अब तो यार इश्क और मोहब्बत की भी हद हो गई। कहते हैं कि वाकई इश्क अंधा होता है, लेकिन इतना अंधा भी हो ये बड़े सोचने वाली बात आ जाती है। कंफ्यूजन में पड़ जाता हूं। आप देखिए स्क्रीन पर एक मुस्लिम लड़की है और एक गैर मुस्लिम लड़का है। इसकी शक्ल सूरत देख लें, ये इस लड़के से इश्क करती है, मोहब्बत करती है। बहरहाल ऐसी बहुत सी दास्तानें हैं। आखिरकार ये हो क्यों रहा है, कहां से आ रहे हैं ये लोग और इस तरह से कैसे एक लड़की को अपने जाल में, अपनी मोहब्बत में ये फंसा लिया करते हैं। तो देखिए मुसलमानों को होशियार होने की जरूरत है, क्योंकि एक वो संस्था, एक वो चीज जो मुसलमानों के लिए बड़ी खतरनाक होती जा रही है, वो ये है मुस्लिम लड़कियों का हिंदू लड़कों के साथ में शादी करना, उनके साथ भाग जाना, विवाह करना। ये बहुत ज्यादा संगीन होता जा रहा है और मुसलमान गाफिल है, नहीं दे रहे तवज्जो। हालांकि नागपुर के अंदर हमारे मुस्लिम नौजवानों ने बैनर लिए और बताया कि किस तरह से हमें अपनी बहन बेटियों की इज्जत और आबरू को बचाना है। वो कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिश हर एक को करनी पड़ेगी। जबकि आरएसएस ने अपने एजेंडे को छुपाया नहीं है, छाप दिया है। आप स्क्रीन पर देखिएगा किस तरह से वो ट्रेनिंग दे रहे हैं लड़कों को कि किस तरह लड़कियों को पटाया जाए, घुमाया जाए, फिराया जाए, किस तरह से उनको सेट किया जाए, मुस्लिम लड़कियों को सनातन धर्म में कैसे लाया जाए। आप देखिए क्या उनका प्रोपगंडा है, किस तरह से वो मुस्लिम लड़कियों को अपने समाज में लाने की कोशिश करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे राष्ट्रीय संघ सेवक संघ के प्रमुख श्री मोहन भागवत जी ने प्रति वर्ष 10 लाख मुस्लिम लड़कियों को वापस लाने का लक्ष्य निर्धारित किया है, जिसके तहत सभी हिंदू लड़के अधिक से अधिक मुस्लिम लड़कियों को इस्लाम में धर्मांतरित कर उन्हें हिंदू धर्म में लाने के लिए काम करेंगे, जिसके लिए आप सभी को 15 दिनों का परीक्षण दिया जाएगा। इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि हम 15 दिन की ट्रेनिंग देंगे लड़कों को, वो किस तरह से मुस्लिम लड़कियों से बात करें, किस तरह से उनसे अपना परिचय कराएं, इंट्रोडक्शन करें और किस तरह वो अपनी बात को आगे बढ़ाएं, किस तरह से उनको अपनी तरफ जो है मुतवज्जो करें। आप देखिए पूरी लिस्ट आपके सामने है। ये इंटरनेट पर, सोशल मीडिया पे काफी दिनों से चल रही है, लेकिन कोई मुसलमान नहीं पढ़ रहा, ना इस पर ध्यान दे रहा। हमें तो इंग्लिश मीडियम में पढ़ाना है, डॉक्टर नहीं बनाना है। बनाइए, आप शौक से बनाइए, डॉक्टर नहीं बनाइए, मास्टर नहीं बनाइए, जो चाहे वो बनाएं। लेकिन जब तुम उनको बड़ा मास्टर डॉक्टर बनाने की सोचते हो तो तुम्हें ध्यान भी देना पड़ेगा। आज जो मोबाइल लड़कियों के हाथों में है, एक तो स्कूल वालों ने अलाउ कर दिया, कंपलसरी कर दिया लॉकडाउन के बाद से कि ऑनलाइन पढ़ाई होगी, ऑनलाइन पढ़ाई होगी। इस ऑनलाइन पढ़ाई के नाम पर लड़कियां पढ़ तो नहीं पाई है, बल्कि भाग होत रही है। इश्क मोहब्बत की दास्तान आम हो रही है। इसी तरह आप देखिएगा ऑनलाइन के बहाने से मोबाइल उन पर गए, मल्टीमीडिया मोबाइल हाथ में आए तो वो फेसबुक पर जो है मोहब्बत की दास्तान लिखनी शुरू कर देती हैं। आप देखें सोशल मीडिया पर किस तरह से लड़कियां एक्टिव हो जाती हैं। अब देखें आरएसएस का जो एजेंडा है वो और किस तरह के शराइत रखते हैं, किस तरह से वो ट्रेनिंग दे रहे हैं। तरीका नंबर 1 उनका आप देखिएगा, जब भी आप किसी मुस्लिम लड़की से मिलें तो उसके नाम की तारीफ करें और उसके नाम का मतलब जानने की कोशिश करें। बाद में लड़की को यह सोचने के लिए नाम का अर्थ परिभाषित करें कि आपका नाम बड़ा अच्छा है, आपकी आंखें बड़ी अच्छी हैं और आपका तरीका बड़ा अच्छा है। दूसरी बात यह है कि जब भी आप ऑफिस, कॉलेज, शादी समारोह में या ऐसी जगहों पर जाएं जहां मुस्लिम लड़कियां हिंदू लड़कों के साथ आती हैं, तो वहां पहले आप हिंदू लड़की से हाथ मिलाएं, उसके बाद मुस्लिम लड़की से हाथ मिलाएं, ताकि वो इनकार ना कर सके और उसका नाम पूछे, इंट्रोडक्शन करें अपना और उसकी तारीफ करें, नाम की, आंखों की, बालों की, कानों की, हर एक की, उसको अपनी तरफ मुतासिर कर लें। ये एक एजेंडा है ट्रेनिंग देने का, ताकि वो मुस्लिम लड़की आपकी तरफ मुतवज्जो हो, उससे कहें आपका मजहब बड़ा अच्छा है, आपका दीन बड़ा अच्छा है, आपका रिलीजन बड़ा अच्छा, इस्लाम की बड़ी बातें मुझे अच्छी लगती हैं। अगर आप मुझे अपना नंबर दे दे कॉन्टेक्ट, तो मैं कुछ इस्लाम के बारे में आपसे जानना चाहूंगा। उससे क्या जानेगा जिसे कुछ पता नहीं है यार। आप देखो वो लड़की अपने आप में फूल जाती हो, मुझ पे वो मतलब तवज्जो दे रहा, बड़ा अच्छे घर का मालिक है, अच्छा खूबसूरत लड़का, हैंडसम लड़का, तो वो नंबर दे देती है। फिर वो धीरे धीरे बात करता है। आप देखो पूरा एजेंडा है इनके पास। हमेशा कोशिश करें कि इस मुस्लिम लड़की के सामने उसके धर्म का आप अपमान ना करें, बल्कि हमेशा इस्लाम धर्म की आप तारीफ करते रहें, प्रशंसा करते रहें। और चौथी चीज यह है कि उस लड़की के धर्म की सराहना करने के कुछ दिनों बाद
اس سے آپ کہو کہ میں اسلام دھرم اپنانا چاہتا ہوں، اس سے کہیں کہ میں اسلام دھرم اپنانا چاہتا ہوں، لیکن اس سے آپ کوشچن بھی کریں، اس سے پہلے آپ سوال کریں تمہارے یہاں یہ حلالے کا کیا مسئلہ ہے، طلاق کیوں ہوتی ہے، مسلم عورتیں بچے اتنے پیدا کیوں کرتی ہیں، مطلب ایسے کوشچن رکھ دے اس کے اوپر تاکہ وہ جواب نہ دے سکے، پھر ہندو دھرم کے یا سناتن دھرم کی خوبیاں اس کو بتائیں، تو یہ ایک مطلب پروپیگنڈا ہوتا ہے، اس کے تحت پورا چلتے ہیں۔ ان کا کہنا ہم 15 دن کی ٹریننگ دیتے ہیں، اگر آپ کو لینی ہے تو آپ آئیے، اور یہ ٹریننگ لڑکوں کو دے رہے ہیں۔ مسلم لڑکیاں جو ہیں وہ اسی طرح سے ان کے اس جال میں پھنس جاتی ہیں۔ وہ لڑکی جس نے کبھی مدرسے کا چہرہ نہیں دیکھا، قرآن نہیں آتا، شریعت نہیں آتی، حدیث نہیں آتی، دین کا علم اسے نہیں آتا ہے، ایجوکیشن کے نام پر، مغربی کلچر کے نام پر آج جو ہے ہم مالدار ہیں، پیسے والے ہیں، کپڑے چھوٹے ہوں گے تو امیر کہلائے گا، ننگا پن ہوگا تو امیر کہلائے گا، اس کو زیادہ ہم فالو کرتے ہیں۔ جب اور دیکھیں آپ دیکھیے کیا کہتے ہیں یہ لوگ، یہ ان کا RSS والوں کا کیا ایجنڈا کہ رات کے 9:30 بجے کے بعد آپ بات کریں لڑکی سے، اس سے پہلے نہ کریں تاکہ مسلمان جو ہے نماز پڑھ کے کھانا پی نہ کر کے گھر والے سو جائیں، اور ایک لانگ ٹائم ملے، لمبا ٹائم ملے، وہ بات کرے لڑکی سے بات کرتا رہے گا، تعریف کرتا رہے گا، اور وہ کوشچن رکھ دے گا، تو پھر وہ آپ کے مذہب سے متاثر ہوگی۔ اور سب سے خطرناک جو ایجنڈا وہ یہ ہے کہ جسمانی تعلقات جلد سے جلد بنانے کی کوشش کریں، جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی آپ لڑکی سے جسمانی تعلقات بنا لیں۔ مطلب یہ کہتے ہیں، یہ ایک ان کا جو ہے سازش ہے، ایک پلان ہے، تو وہ ہوتا یہی ہے کہ جب لڑکی اپنا جسم ایک غیر لڑکے کو دے دیتی ہے نا، تو باپ، بھائی، ماں سب کو چھوڑ جاتی ہے، وہ کسی کی محبت کو فوقیت نہیں دیتی ہے، وہ صرف اپنے پریمی کی محبت کو فوقیت دیتی ہے، اور چند دنوں کے بعد آپ دیکھتے ہیں رزلٹ آپ کے سامنے، زندگیوں کو برباد کرنا مقصد ہوتا ہے، پھر وہی لڑکی کورٹ کچہری کے چکر لگاتی ہے، چوراہے پہ روتی ہوئی نظر آتی ہے، وہ لڑکی جو دھرم پریورتن کر کے اس کے ساتھ بھاگ جاتی ہے، اس کا پتہ چلتا ہے کہ وہ بوری میں بھری ہوئی ہے، کہیں اس کو مار دیا گیا، کہیں ڈال دیا گیا۔ ایسی بہت سی وارداتیں آج جو ہے وہ ہمیں دیکھنے میں آتی ہے۔ حالانکہ نیشنل میڈیا کبھی جو ہے وہ مسلم لڑکی کا مدعا نہیں اٹھاتا، وہ اٹھاتا تو وہ غیر مسلم کی لڑکی کا مدعا ہی اٹھاتا ہے، اور انہی کے بارے میں زیادہ چرچا و پرچار کرتا ہے۔ تو آج جو اس طرح کے معاملے نظر آ رہے ہیں، آج سب سے زیادہ قصوروار اور سب سے زیادہ غلطی اس باپ کی ہے جو ذمہ داری نبھا نہیں پاتا ہے، جس کے اوپر یہ حق ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو تعلیم و تربیت دے، تو اس کی نگرانی میں وہ بیٹی تعلیم حاصل کرے۔ بھائی سب سے زیادہ قصوروار ہے جو بھائی اپنی بہن پر نظر نہیں رکھتا ہے کہ میری بہن کہاں جا رہی ہے، اگر فیس بک چلاتی ہے تو کیسے کیسے فرینڈ ہے، کس سے چیٹنگ کرتی ہے، کیا کرتی ہے، واٹس ایپ چیک کرے، انسٹاگرام چیک کرے، وہ کیا کر رہی ہے، کچھ نہیں، لاپرواہی ہے۔ پھر وہ لڑکی جاتی ہے تو دیکھتے باپ ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا بیٹی مت جا، بھیا کہہ رہا میں مار ڈالوں گا، یہ کر دوں گا، میں مر جاؤں گا، مطلب بہت زیادہ دھمکیاں، بہت زیادہ باتیں وہ کیا کرتا ہے، لیکن تب تک جو ہے چڑیا کھید چگ جاتی ہے اور رزلٹ اور فائدہ کچھ ہوتا نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائی ہمیں سمجھنا ہوگا، آج جو مخالف کیمپ پہ دشمن ہے وہ لگا ہوا ہے ہماری بہن بیٹیوں کی عزت و آبرو کو تار تار کرنے کے لیے، تو ہمیں بھی یہ قسم اٹھا لینی چاہیے، نوجوانوں کو حلف لے لینا چاہیے کہ ہم اپنی بہن بیٹیوں کی عزت کی حفاظت کریں گے۔ ایک محمد بن قاسم جو ہے وہ راجہ داہر سے ایک بہن کی عزت بچانے کے لیے وہاں سے آیا تھا، عرب ملک سے آیا تھا، ہم یہاں کے رہنے والے ہیں، ہم یہ قسم کھا لیں ہم اپنی بہن بیٹیوں کی عزتوں کی حفاظت کریں گے۔ تو جب ہم یہ عہد لے لیں گے اور نظر رکھیں گے آج ہر ایک چیز پر، ہماری بہن کہاں جاتی ہے، کس سے ملتی ہے، کیسے کھاتی ہے، غیر مسلموں کی جو دعوتوں میں ہم بھیج دیتے ہیں نا کہ اس کی فرینڈ کا آج برتھ ڈے ہے، آج یہ ہے، آج وہ ہے، مت بھیجیے گا، وہیں سے یہ سسٹم چالو ہو رہا ہے۔ تو ان چیزوں پہ آپ بین کریے اور اپنی بہن بیٹیوں کی عزتوں کی حفاظت کریے، ورنہ آنے والا جو وقت ہے، انہوں نے قسم کھائی ہے 1 سال میں 10 لاکھ، وہ اور بھی زیادہ بڑھا سکتے ہیں اس تعداد کو، کیونکہ ان کو موقع ہم میسر کر رہے ہیں۔ ہمارے اسکول نہیں، کالج نہیں، ہوٹل نہیں، گیسٹ ہاؤس نہیں، کچھ ہمارے پاس نہیں ہے کیونکہ دوسروں کے پاس ہے، اور ہماری بہن بیٹیاں وہاں جایا کرتی ہیں۔ تو اس چیز پر نظر رکھیں کہ رمضان کے مہینے میں بھی یار افسوس ہوتا ہے کہ اسلامی بہنیں، ہماری مسلم لڑکیاں غیر مسلموں کے لڑکوں کے ساتھ ہوٹلوں میں پکڑی جا رہی ہیں، تو بڑے افسوس اور بڑے شرم کی بات ہے، ڈوب مرنے کی بات ہے۔ اس لیے بیٹی کہ اگر باپ کہلاتے ہو تو ذمہ داری کو اٹھاؤ، سمجھو، بھائی کہلاتے ہو ذمہ داری کو اٹھاؤ، سمجھو۔ اگر
आप जो भी रिश्तेदार हो नजर रखो, और जो आपको कहे कि तेरी बेटी फला के साथ है तो गौर फिक्र कर, उस पर चढ़ मत। क्योंकि आजकल ऐसा होता ना, अगर किसी की लड़की के बारे में कहा जाए तुम्हारी लड़की फला से बात कर रही थी, ऐसे मैं सुन रहा हूं, तो उस पर चढ़ जाते हैं हम लोग। मां कहती मेरी बेटी को बदनाम कर रहा, वो मुंह फैलाने लगती है। मुंह मत फैला, हलक मत फैला, तवज्जो दे उस बात पर कि दूसरा तुझ तक ये बात अगर पहुंचा रहा है तो क्यों पहुंचा रहा है, समझ इस बात को, सोच इसके बारे में। नहीं सोचेगा तो जो रोना तुझे कल को आएगा वो रोना फिर तू जाने तेरा क्या हाल होगा, फिर रोने का कोई मकसद हल नहीं होता है। इसलिए अभी जागरूक हो जा, आंखें खोल ले, और आंखें खोलेगा तो बेटी को अच्छी लाइन पे लाएगा। इसलिए तालीम दो, लेकिन निगरानी में रख कर दो, सख्त पहरे के बीच में दो, ताकि उसको छूट ना मिले। जब हम छूट देते हैं, जब पेट्रोल आग के पास जाती है, आग लग जाती है, वो ये नहीं देखता पेट्रोल कि ये गाड़ी क्या है, कौन सी है, कैसा माल है, कैसा नहीं, वो जला देता है। पेट्रोल तो पेट्रोल है और आग आग होती है, ये याद रखिएगा। बहरहाल अल्लाह हमारे मुसलमान भाइयों को सही समझ अता फरमाए। वीडियो को सब मुसलमानों तक जरूर पहुंचाएं आप, और होशियार हो जाएं।